दोपहर को ही रोड साइड बॉम्ब ब्लास्ट हुआ है, जो कि एक सुसाइड बॉम्ब ब्लास्ट था। बस को टारगेट किया गया जिसमें पाकिस्तान आर्मी मौजूद थे। 5 पाकिस्तान आर्मी के जवान शहीद हो चुके हैं और रिपोर्ट्स के मुताबिक 12 जवान इस वक्त अस्पताल में मुंतकिल हैं, इंजर्ड हैं। लेकिन BLA के मुताबिक उन लोगों ने 90 पाकिस्तानी जवानों को शहीद किया है। क्या पहले तो सिर्फ TTP जगह जगह फट रही थी, लेकिन अब BLA वाले भी जगह जगह फट रहे हैं, क्योंकि ये जो हुआ है नौशकी अटैक, ये फिदाई अटैक है। BLA में बलोचिस्तान के जो डॉक्टर हैं, बलोचिस्तान के जो पढ़ी लिखी यूथ है, जो उनकी यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं, वो BLA को ज्वाइन करें। अगर ऑपरेशन की बात करें तो पिछले 4-5 माह का रिकॉर्ड देखें तो पाक आर्मी ने वहां पर BLA को निस्तो नाबूद करने के लिए बहुत से ऑपरेशन किए। आज BLA कह रही है कि अगर हमें टारगेट करो, आप एक को टारगेट करोगे, हम आपके 10 को करेंगे। तो ये जो कहते हैं ना, एक मुकाबलेबाजी शुरू हो गई है। तो आप सबको मेरा चैनल में स्वागत है। दोस्तों, चैंपियन ट्रॉफी के बाद पाकिस्तान से एक से बढ़कर एक धमाकेदार न्यूज़ आ रहा है। पहले जफर एक्सप्रेस, उसके बाद मस्जिद में ब्लास्ट, उसके बाद पाकिस्तानी आर्मी के बस पर अटैक हुआ है। कहा जा रहा है 8 बसेस की कॉन्वॉय जा रहा था, उसमें से एक बस को कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर दिया BLA ने। BLA ने यह भी बोला हम लोग 90 आर्मी को 72 हुरों के पास पहुंचा दिए, मगर पाकिस्तान आर्मी ने बोला सिर्फ 5 लोगों की मौत हुआ है। दोस्तों, BLA ने पाकिस्तान को एक एक करके विकेट उड़ा रहा है, फुल फॉर्म में जा रहा है आजकल BLA ने। पाकिस्तान ये भी कह रहा है इसके पीछे राह की साजिश है। तो चलिए दोस्तों, बदकिस्मती से जो सबसे बड़ा फेलियर है ना जी, हमारे पाकिस्तान के इनर जो फेलियर है वो ये है कि हम लोगों को जो बाहर की कुव्वतें हैं, जो इसराइली क़यादत है, रॉ है, अमेरिका है, ये हम लोगों को बेसिकली मुत्तहिद नहीं होने दे रहे, और हम किसी ना किसी शैतानी अंसर का जो है ना शिकार होते जा रहे हैं, जिसकी वजह से ये सारे लूप्स जो आ रहे हैं वो हमारे मुल्क में आ रहे हैं। हमें मुत्तहिद होना पड़ेगा, 1 यूनिट होना पड़ेगा, और अगर जब तक हम 1 यूनिट नहीं होंगे, और सबसे ज़्यादा हमें अपनी पाकिस्तान आर्मी को सपोर्ट करना होगा। अनफॉर्चुनेटली लास्ट यानी कि जो भी सिनेरियोज़ पाकिस्तान में हुई, ये सारे पाक फ़ौज को कमज़ोर करने के लिए किए गए। मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि बहैसियत पाकिस्तानी यानी कि बहैसियत मुसलमान, हमें इस चीज़ में अपने आप को इतना स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, और हमें अपनी पाक फ़ौज के साथ इस कदर स्टैंड करना पड़ेगा। अगर हम नहीं करेंगे तो आज जो हम पुरसकून होकर सोते हैं रात को, हम नहीं सो पाएंगे। हमारी हालत गज़ा जैसी होगी, हमारी हालत शाम जैसी होगी, हमारी सीरिया जैसी हो जाएगी, हमारी इराक जैसी हो जाएगी। अगर हमने अपनी पाक फ़ौज के अगेंस्ट गए तो आप ये देख लें कि ये मुल्क नहीं बचेगा। लेकिन बलोचिस्तान लिबरेशन आर्मी, पाकिस्तानी फौज, पाकिस्तानी सिक्योरिटी एजेंसी से इतनी नफरत क्यों करती है? हालांकि बलोचिस्तान इज अ पार्ट ऑफ पाकिस्तान, बट दे हेट्स अस। व्हाई? I know Balochistan is a part of Pakistan, but the people on behind of all these criminal activities, not a Pakistani. Once again I repeat, it's not a Pakistani people. It's agent of RAW, it's agent of Mossad. इतनी तगड़ी हो गई है कि अब वो हमारे घर में घुसकर जो है वो हमारे लोगों को वरगला रही है, और एक हमारे पूरी कंट्री को तिगनी का नाच नचवाया है। क्या रॉ इतनी स्ट्रांग है? There are not only involved a RAW, basic पाकिस्तानी एंड मुस्लिम पीपल्स, यू नो कि मुस्लिम्स में जितने भी हैं मीर जाफ़र होते हैं, ठीक है। हमारी बदकिस्मती ये है कि मीर जाफ़र से भरा हुआ हमारा इस्लामिक एक फोबिया है। हमें अपने अंदर से मीर जाफ़र को ख़त्म करना पड़ेगा। जो इस वक्त हम जिस हमले की बात कर रहे हैं वो नौशकी में हुआ है। नौशकी फिदाई अटैक कहा जा रहा है उसमें, और इसके अंदर जो करने वाले हैं यानी जो हमलावर BLA, उसने ये कहा है कि 90 मिलिट्री मैन किल्ड, ये कह रहे हैं वो 90 लोगों को उन्होंने मार दिया, वो ये कह रहे हैं। लेकिन हम दूसरी तरफ का जो फिगर है वो भी आपको बताते हैं कि क्या कहा जा रहा है। अच्छा, इसके अंदर जो इसने किया है BLA वालों ने, इसको जो प्रेस रिलीज निकाली, उन्होंने कहा टारगेटेड ए कॉन्वॉय ऑफ मिलिट्री बसेस जो हैं, उसको उन्होंने कॉन्वॉय जा रहा था एक, जिसमें उस पे उन्होंने ये अटैक किया है। और ये है रक्षा मिल ऑन द RCD हाईवे इन नौशकी, और इस कॉन्वॉय में जो है वो कह रहे हैं कि 8 बसेस थी, और जिसमें से एक को कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर दिया गया है। तो एक को, अगर 8 में से सिर्फ एक को आपने कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय किया तो फिर 90 लोग तो नहीं हो सकते। लेकिन एनीवेज उन्होंने जो फिगर लिखा मैं आपको वो बता रही हूँ।
پھر ان کا یہ کہنا ہے کہ اسی کے ساتھ جو ہے ایک اور جو فتح اسکواڈ ہے، وہ اس کو فتح اسکواڈ بول رہے ہیں، جس نے اب یعنی اپنے اسکواڈ کے نام دیکھیں انہوں نے کیسے رکھے ہیں وہ. خیر میں نے یہ بتایا ہے کہ آپ کو کہ ٹی ٹی پی نے جو اپنے نئے جو آپریشن لانچ کیا اس کا نام خندق رکھا ہے. اب یہ غزوہ خندق سے نام لیا، انہوں نے جو ہے وہ فتح رکھ دیا. اٹیکس کر رہی ہے اور سارے کے سارے جو ہے پاک آرمی کے نوجوانوں کو نشانہ بنا رہے ہیں. دیکھیں نا، کچھ تو نفرت پہلے سے تھی، بی ایل اے والے ہم سے پہلے سے پنجابیوں سے نفرت کرتے ہیں. کیوں؟ گیس وہ نکالتے ہیں، جلاتے ہم ہیں، ٹھیک ہے نا. بچے پڑھنے بیچاروں کے یہاں آتے ہیں، یہ بھی تو فیکٹ ہے نا. وہاں پہ کیوں نہیں یونیورسٹیاں دیا؟ جب آپ اتنا بڑا وہاں گوادر پورٹ بنا رہے ہو، جب آپ دنیا کا بڑے ایئرپورٹ وہاں بنا رہے ہو، تو وہاں پہ یونیورسٹیاں کیوں نہیں بنا رہے؟ اس کو آباد کس نے کرنا ہے؟ بلوچستان کی آبادی تو نہیں ہے نا، پنجاب کی آبادی زیادہ ہے نا، کے پی کے کی زیادہ ہے، سندھ کی زیادہ ہے. اب بات تو پاکستان نے کرنا ہے نا. جب آپ اتنا انویسٹمنٹ کر رہے ہو، آپ نے کیوں نہیں کہا ہر سے مطلب ہے کہ جتنے بھی سرمایہ کار ہیں جو پاکستان کے انڈسٹری کے، ان کو چاہیے. یہاں پہ میں آپ کو روکوں گی. ہم نے بلوچستان کو، کشمیر کو سی پیک دیا. آج بلوچستان کے لوگ اس سی پیک سے خوش نہیں ہیں. ہم نے گوادر پہ اتنا بڑا انٹرنیشنل ایئرپورٹ بنا دیا، وہ ایئرپورٹ گوسٹ ایئرپورٹ بن گیا. بھائی وہاں پہ کوئی ٹریول نہیں کر رہا. گوادر پورٹ دنیا کی سب سے بڑی پورٹ ہے، وہ ویسٹ ہو رہی ہے. ہمارا روڈ اینڈ بیلٹ انیشیٹو جو ہے وہ جو ہے فیل ہو چکا ہے. اگر ہم چائنا کی بات کریں تو پہلے چائنا کے انجینئرز کو ٹارگٹ کیا گیا. سی پیک مکمل طور پہ رک گیا، جو کہ 3 سے 4 سال کا منصوبہ تھا. 10 سال سے زیادہ ہو گئے. 25 ارب ڈالر جو ہے اس کانٹریکٹ میں جا چکے ہیں. لیکن آپ بلوچستان ہی نہیں چاہتا کہ یہ کانٹریکٹ، بلوچستان تو چائنا کو بھی کہہ رہا ہے کہ بھائی پیچھے ہٹ جاؤ. چائنا بھی رک گیا ہے. دیکھیں جو باتیں آج بی ایل اے کر رہی ہے نا، یہ 25 سال پہلے ہندوستان نے کی تھی کہ بھئی آپ گوادر پورٹ بنانے جا رہے ہو، سی پیک بنانے جا رہے ہو، پہلے ان لوگوں سے پوچھو تو صحیح، ان علاقے والوں سے پوچھو ہم یہاں بنائیں نہ بنائیں، اتنی انویسٹمنٹ کریں نہ کریں، آپ ہمارے ساتھ کیا کرو گے. دیکھیں جس کی زمین استعمال کریں گے، جہاں پہ کریں گے، اس علاقے سے پہلے پوچھنا تو چاہیے تھا نا. انہوں نے نہ پوچھا ہے اور نہ یہ ان کو کچھ دیتے ہیں. اگر میں بھی وہاں پہ رہتا ہوتا تو شاید میں بھی بی ایل اے جوائن کرتا جب مجھے کچھ نہ ملتا. ٹھیک ہے نا. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کے اندر جو ہے محرومی جو ہے وہ ان کو اس طرح کے اٹیکس کرنے پہ مجبور کر رہی ہے. دیکھیں ہمیشہ کوئی بھی آج کے دور میں کسی کے پاس اتنا فالتو ٹائم نہیں ہے کہ کسی کے ساتھ وہ لڑے. ٹھیک ہے نا. کسی کے پاس فالتو ٹائم ہی نہیں ہے. اگر اسی لیے لڑتا ہے جب وہ انف ہو جاتا ہے، جب اس کو پتہ ہے مجھے کہیں سے بھی کچھ نہیں مل رہا. تو پھر یہ پاکستانی تو نہیں، جو آئین کو نہیں مانتا وہ پاکستانی نہیں ہے. پھر جو پاکستانی بھی تو ان کو پاکستانی نہیں مانتے نا. اچھا ہم بھی تو ان کو تو اپنے بچے نہیں بنا کے رکھتے نا. ہم نے کون سا ان سے کوئی دوستی کی ہے؟ ہم کون سا ان کے پاس جاتے ہیں؟ ہم کون سے ان کے دکھ درد میں بیٹھتے ہیں؟ جب ہزارہ برادری ادھر مرتی ہے روزانہ تو کون جا کے پوچھتا ہے ادھر؟